औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा। फोर्थ ईयर आज हम मावनी या आमलाना मशरूतियत ऑपरेंट कंडीशनिंग के बारे में पढ़ेंगे। ऑपरेंट कंडीशनिंग मुतारिफ़ करवाना वाला स्किनर है। स्किनर ने आमलाना किरदार की इस्तिलाह जो है वो सबसे पहले मुतारिफ़ करवाई। इसके मुताबिक वो किरदार और वो अफ़ाल अमाल जो कि बेसाख्ता तौर पे और बग़ैर किसी ज़ाहिरी महीज के जो है वो अज़विया से सरज़द होते हैं, उनको हम आमलाना किरदार कहते हैं, ऑपरेंट बिहेवियर कहते हैं। इसके बरक्स वो अफ़ाल जो कि महीज के जवाब में सरज़द होते हैं, उनको हम जवाबी अफ़ाल या रिस्पोंडेंट बिहेवियर कहते हैं। तो आमलाना आमोज़िश में जो किरदार है उसको रद्द अमाल के नताइज की रोशनी में सीखा जा सकता है। क्या मैंने कहा कि आमलाना आमोज़िश में जो कोई भी अगर आप किरदार सिखाना चाहते हैं, कोई भी खुसूसियत चीज़ सिखाना चाहते हैं, तो आप रद्द अमल के नताइज की रोशनी में वो चीज़ अज़विया को सिखा सकते हैं। आमलाना मशरूतियत में मामूल के बेसाख्ता किरदार को तक़वियत देकर हम उसको मशरूत कर लेते हैं। मामूल की इरादी हरकत बेसाख्ता किरदार को तक़वियत से पुख्ता करना आमलाना मशरूतियत कहलाता है। यानी वो किरदार जो कि बग़ैर किसी ज़ाहिरी महीज के सरज़द होता है, जब उस किरदार पे हम तक़वियत देना शुरू कर देते हैं तो ऐसी मशरूतियत को हम आमलाना मशरूतियत कहते हैं। जो किरदार फ़र्द को सिखाना होता है या उससे करवाना मकसूद होता है, जब मामूल इसे खुद से सरअंजाम दे तो इस पर उसको तक़वियत दी जाती है। जब भी मामूल वो किरदार अदा करता है उसको तक़वियत दी जाती है। तक़वियत फ़र्द के गैर मशरूत महीज के लिए मावन बन जाती है और उसका तलाज़ुम पैदा कर देती है। आमलाना मशरूतियत को इसी लिए बाज़ औक़ात हम क्या कहते हैं, मावनी मशरूतियत भी कहते हैं। फ़र्द या मामूल का अपना किरदार तक़वियत हासिल करने के लिए इसमें मावन साबित होता है या उसकी मावनत करता है। स्किनर की आमलाना मशरूतियत को एक तजर्बे से जो है हम डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं, उसकी वजाहत कर सकते हैं। स्किनर ने एक स्किनर बॉक्स बनाया जिसमें उसने कबूतर रखे। कबूतर जो सा है उसको वो स्किनर बॉक्स के अंदर बंद कर देता और कबूतर को जो है कबूतर उसमें जाने के बाद मुख्तलिफ़ हरकतों सकनात सरज़द करता। कभी पर फड़फड़ाता, कभी आगे पीछे होता, कभी इधर चोंच मारता, कभी उधर चोंच मारता। और इसी दौरान जो है मतलब जो कबूतर है उसकी चोंच जो है वो खुराक के बर्तन में लगी, तो स्किनर ने इस अमल को तक़वियत दे के मज़बूत करना शुरू कर दिया। तक़वियत देने से उसने कबूतर ने वो अमल दोबारा बार बार दोहराना शुरू कर दिया और वो जो किरदार है वो जब उसने बार बार दोहराया तो वो मेकानी अंदाज़ इख्तियार कर गया और स्किनर ने इसको आमलाना मशरूतियत का नाम दिया। इस सारे अमल में जो तक़वियत है वो रिक्वायर्ड रिस्पॉन्स हासिल करने के बाद दी जा रही है। यानी आमलाना मशरूतियत और क्लासिकल मशरूतियत का एक जो फ़र्क है वो क्या है कि आमलाना मशरूतियत में तक़वियत मतलूबा रद्द-ए-अमल हासिल करने के बाद दी जाती है। इस तरीके से फ़र्द या अज़विया के किसी भी किरदार को मशरूत किया जा सकता है। कोई भी किरदार जो कि फ़र्द के लिए सुकून का बायस हो, फ़र्द इसे दोहराता है जिससे मशरूतियत पैदा होती है। इसमें फ़र्द का किरदार चूँकि एक्टिव और फ़ाल होता है इसलिए इसे ऑपरेंट बिहेवियर का नाम दिया जाता है। स्किनर की ये मशरूतियत तक़वियत की बेस पे कायम होती है। जिस रद्द अमल पर तक़वियत दी जाती है वो पुख्ता होता चला जाता है, जबकि जिस रद्द अमल पर तक़वियत नहीं दी जाती वो जो है रद्द अमल सरज़द होना ख़त्म हो जाता है। इस मशरूतियत के अमल को समझने के लिए हमें तक़वियत और उसकी इक़साम जो हैं उनको जो है जानना उनका ज़रूरी है। तक़वियत
یا ری انفورسمنٹ. تقویت یا ری انفورسمنٹ وہ عامل ہے جو رد عمل کے سرزد ہونے کے چانسز کو بڑھا دے، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تقویت کہتے ہیں. وہ عامل جو رد عمل کے سرزد ہونے کے چانسز کو بڑھا دے اس کو ہم تقویت کہتے ہیں. مہیج اور رد عمل کو پختہ کر کے اس کی شدت میں اضافہ کرے، وہ مہیج جو رد عمل کو پختہ کر کے اس کی شدت میں اضافہ کرے تقویت کہلاتا ہے. عاملانہ مشروطیت میں رد عمل کی پختگی اور نابودگی کا دار و مدار تقویت اور اس کی اقسام پہ ہوتا ہے. تقویت کی مدد سے کیا ہوتا ہے کہ فرد مختلف افعال کو میکانی انداز میں سر انجام دینا سیکھ لیتا ہے. تقویت مختلف اقسام کی ہوتی ہے. ایک کو ہم کہتے ہیں بنیادی تقویت اور دوسری کو کہتے ہیں ثانوی تقویت. اگر مخصوص افعال ادا کرنے سے بنیادی عضویاتی ضروریات کی تسکین براہ راست ہو تو اس کو ہم بنیادی تقویت کہتے ہیں. یعنی بنیادی تقویت وہ ہے جو ہماری بنیادی ضروریات کی ڈائریکٹ تسکین کا باعث بنے، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ بنیادی تقویت. جیسے بھوک میں کھانا جو سا ہے وہ کیا ہے؟ بنیادی تقویت ہے. پیاس میں پانی جو ہے وہ کیا ہے؟ بنیادی تقویت ہے. جبکہ جو ثانوی تقویت یا سیکنڈری ری انفورسمنٹ ہے یہ کس کو کہتے ہیں؟ جب کوئی بھی فعل ہماری بنیادی ضروریات کی تسکین انڈائریکٹ وے میں کرے تو اس کو ہم ثانوی تقویت کہتے ہیں. مثال کے طور پہ جب ہم کوئی اچھا کام کریں اس پہ ہمیں شاباش مل جائے، کوئی سرٹیفکیٹ مل جائے، کوئی ایوارڈ مل جائے، ٹرافی مل جائے، میڈل مل جائے، تو ایسی تقویت کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سیکنڈری ری انفورسمنٹ. مثبت تقویت کیا ہوتی ہے؟ جو کہ رد عمل کی اکرنس کے چانسز کو بڑھا دیتی ہے، جو کہ فرد کے لیے راحت، تسکین، خوشی اور اطمینان کا باعث بنتی ہے. منفی تقویت کیا ہوتی ہے؟ کہ جو کہ مطلوبہ رد عمل کو سرزد کرنے کے چانسز کو گھٹا دے. ٹھیک ہے. منفی تقویت ہمیشہ جو ہے وہ ناگواری کی صورت میں اور سزا کی صورت میں دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے عضویہ اس کو دہرانے سے باز رہتا ہے. ٹھیک ہے. اب منفی اور مثبت تقویت بنیادی اور ثانوی دونوں طرح سے دی جا سکتی ہے. عاملانہ مشروطیت میں تکرار اور تقویت دونوں کو استعمال کیا جاتا ہے، اور عاملانہ مشروطیت تکرار اور تقویت دونوں کی بیس پہ قائم ہوتی ہے. اس ضمن میں جو ہے اسکینر نے مختلف عوامل جو ہیں وہ متعارف کروائے. انعام کی تربیت، ریوارڈ ٹریننگ. مثبت تقویت سے معمول کو انعام حاصل کرنے کی تربیت دی جاتی ہے. اگر مثبت تقویت بنیادی تقویت کی صورت میں دی جائے تو معمول جلد مطلوبہ رد عمل ادا کرنا سیکھ لیتا ہے. مثال کے طور پہ اگر جو ہے اسکینر باکس میں بند کبوتر کے، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ اس کا یہ والا سارے رد عمال میں سے یہ والا رد عمال کہ وہ خوراک کی پلیٹ میں چونچ مارے گا تو اس کو خوراک کی گولی پیلٹ دی جائے گی، یہ عمل سرزد کرے اور اس کو گولی مل جائے تو گولی جو ان سی ہے، خوراک کی گولی جو ہے، اس کے لیے جو ہے وہ کیا ہے؟ ریوارڈ ٹریننگ کے طور پہ کام کرے گی، اور وہ جو ہے سارے رد عمال کو چھوڑ کے خوراک کی پلیٹ میں چونچ مارنے والا کا عمل بار بار کرنا شروع کر دے گا. ٹھیک ہے.